बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 7th क्लास। आज आप लेक्चर नंबर 10 सुनेंगे। खुतबा हिज्जतुल विदा, पेज नंबर 43। अपने पेंसिल्स अपने पास रख लें, अपने हाईलाइटर्स भी अपने पास रख लें और जो ऑब्जेक्टिव आपको मार्क करवाया जाएगा वो आप इसको मार्क कर लीजिएगा। जो बातें इसमें बताई जाती हैं उसके ऊपर अमल करने की कोशिश भी किया करें। इस्लामियात को सिर्फ आप ये ना समझे कि एक सब्जेक्ट है, बल्कि ये समझे कि एक दीन सीखने का हमारे पास एक छोटा सा एक जरिया है। ठीक है, तो आज हम बुक रीडिंग करेंगे पेज नंबर 43। ये खुतबा हिज्जतुल विदा है और इसके अहम पॉइंट्स जो हैं इसमें डिस्कस किए गए हैं। जो अहम बातें हैं उसमें बताई गई हैं। यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं कि ऐ लोगों, तुम्हारी औरतों का तुम पर हक है और तुम्हारा उन पर हक है। तुम्हारा हक ये है कि वो तुम्हारे बिस्तर को किसी दूसरे से पामाल ना कराएं और तुम्हारी इजाजत के बगैर किसी ऐसे आदमी को घर में ना आने दे जिन्हें तुम नापसंद करते हो, और कोई बेहयाई का काम ना करें, और तुमने उन्हें अल्लाह ताला की अमानत के तौर पर हासिल किया और अल्लाह ताला के हुक्म से तुमने उन्हें अपने लिए हलाल किया। औरतों के बारे में अल्लाह ताला से डरो और उनके साथ भलाई का सलूक करो। अब इन जो है इसमें ये बात बताई जा रही है कि औरतों का मर्दों पर यानी उनके शोहर पर और शोहर का बीवी पर हक है। ठीक है, बीवी का हक ये है, बल्कि बीवी का फर्ज ये है कि बीवी अपने इज्जत की, जानो माल की, शोहर की गैर मौजूदगी में हिफाजत करे। अगर कोई औरत अपनी शोहर के गैर मौजूदगी में अपनी इज्जत की, जानो माल की हिफाजत करती है तो गोया उसको ऐसा सवाब मिलता है कि जैसा मुजाहिद जो बॉर्डर पे खड़े हैं उनको जो सवाब मिलता है उस बीवी को घर बैठे उतना अजर मिलता है। अगर शोहर किसी शख्स को नापसंद करता है और उसको मना करता है कि वो उनके पास नापसंद करता है कि वो घर में दाखिल हो, तो बीवी को इजाजत नहीं है कि वो ऐसे किसी भी आदमी को घर में आने दे जिससे उसका शोहर नापसंद करता है, और बीवी कोई भी बेहयाई का काम ना करे। फिर इसके साथ ही सिर्फ ये चीज जो है सिर्फ औरतों के हकूक फराइज ही नहीं बताए गए, बल्कि अल्लाह ताला ने उन्हें जो है वो उनका हक भी अदा करवाया है। कहा गया कि ए अल्लाह के बंदो, तुमने उन्हें अल्लाह ताला की अमानत के तौर पर हासिल किया है। जिस तरह हम अमानत में खयानत नहीं कर सकते हैं, तो इस तरह बीवी के साथ किसी तरह की बदसलूकी की इजाजत नहीं दी गई है। फिर जो है उनके साथ फरमाया कि अल्लाह से डरो, उनके बारे में अल्लाह से डरो और उनके साथ भलाई का सलूक करो, यानी उनके साथ कोई भी रवैया इख्तियार करते हुए अल्लाह ताला से डरना चाहिए और उनके साथ अच्छाई का सलूक करना चाहिए। तो ये इसमें ये बात जो है वो बयान की जा रही है कि अल्लाह ताला ने शोहरों के और हकूक को फराइज रखे हैं, इसी तरह बीवियों के भी हकूक को फराइज रखे हैं। औरतों का यहाँ पर जिक्र जो है वो इस खुतबे में इसलिए किया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ऊपर इतना इसलिए जोर दिया क्योंकि इस्लाम से पहले औरतों को कोई अहमियत नहीं दी जाती थी, उनको पाँव की जूती समझी जाती थी। आज भी हम देखते हैं तो दूसरे मज़ाहिब में औरतों के साथ कोई अच्छा सलूक नहीं किया जाता। जैसे हिंदुओं में रिवाज है कि अगर जो है वो बेवा हो जाती है औरत तो उसको उसके साथ ही जो है खामन के जला दिया जाता है या उसके साथ जो है वो बहुत बुरा सलूक किया जाता है। तो इस्लाम वही वो मजहब है जिसने औरतों के हकूक जो है वो अदा किए हैं और औरतों को जो है इज्जत अता फरमाई है। तो इसमें अल्लाह पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही हुक्म दिया है कि औरतों के साथ भलाई का सलूक करो। इसका ऑब्जेक्टिव मार्क करेंगे, ए लोगों, तुम्हारी डैश का तुम पर हक है और तुम्हारा उन पर हक है। तुम्हारा हक ये है कि तुम्हारे डैश को किसी दूसरे से पामाल ना कराएं
تمہاری اجازت کے بغیر کسی ایسے ڈیش کو گھر میں نہ آنے دیں جنہیں تم ناپسند کرتے ہو. کوئی ڈیش کا کام نہ کرے. تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کی ڈیش کے طور پر حاصل کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے تم نے انہیں اپنے لیے ڈیش کیا. ڈیش کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور ان کے ساتھ ڈیش کا سلوک کرو. تو یہ والا آبجیکٹو جو ہے اس میں آپ مارک کر لیجئے گا. نیکسٹ ہم پڑھتے ہیں. خبردار ہر مجرم کے جرم کا وبال اسی پر ہے. یعنی ہر مجرم کے جرم کا ڈیش اسی پر ہے. ڈیش اسی پر ہے یعنی وبال اسی پر ہے. یعنی جو جرم کرے گا وہ اپنی سزا خود بھگتے گا. دنیا میں اگر وہ بچ بھی جائے گا تو آخرت میں اپنے گناہوں کی سزا انسان خود ہی بھگتے گا. باپ کے جرم کا بیٹا ذمہ دار نہیں ہے اور نہ بیٹے کے جرم کا باپ ذمہ دار ہے. ڈیش کے جرم کا ڈیش ذمہ دار نہیں اور نہ ہی بیٹے کے جرم کا ڈیش ذمہ دار ہے. اگر بیٹا گناہگار ہے تو اس کی سزا والد کو نہیں ملے گی اور اگر والد گنہگار ہے تو اس کی سزا بیٹے کو نہیں ملے گی. اگر کٹی ہوئی ناک والا حبشی تمہارا امیر ہو اور وہ تم کو اللہ تعالیٰ کی کتاب کے مطابق لے کر چلے تو اس کی اطاعت اور فرما برداری کرو. اب اس میں کیا چیز بتائی جا رہی ہے؟ امیر کی اطاعت، حکمران کی اطاعت کرنا. اور اس میں اہم بات کیا ہے کہ اگر تم کو وہ اللہ کی کتاب کے مطابق لے کر چلے تو وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو. یعنی اس میں دو نقص آپ نے بتائے کہ تو حبشی جو ہیں ان کا رنگ کالا ہوتا ہے، ان کے ہونٹ موٹے ہوتے ہیں، ناک اور طرح کی ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں بھی موٹے موٹے ہوتے ہیں. تو فرمایا کہ اس میں بھی عیب ہو، یعنی وہ بھی کٹی ہوئی ناک والا ہو. اگر وہ بھی تمہارا امیر بنا دیا جائے اور وہ تمہیں اللہ کی کتاب کے مطابق لے کر چلے تو اس کی اطاعت اور فرما برداری کرو. یعنی اس کی اطاعت، اس کا کہنا ماننا بھی تمہارے اوپر فرض ہے. پھر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک قرآن اور دوسرا سنت. جب تک انہیں تھامے رہو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. یعنی قرآن مجید اور اپنی سنت. یعنی ہم نے قرآن کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے اور اس پر عمل کیسے کرنا ہے یہ ہمیں سنت کے طریقے سے پتا چلے گا. تو قرآن اور سنت، ان دو چیزوں کو اپنے تھامے رکھنا ہے. ہر موقع پر، ہر قدم پر ان کے اکارڈنگ اپنی زندگی کو گزارنا ہے. تو انسان جو ہے وہ پھر کبھی گمراہ نہیں ہوگا، اس کو کسی طرح کی پریشانی نہیں ہوگی. تو پیارے نبی نے یہ فرمایا کہ لوگوں، میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک انہیں تھامے رہو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. تو اس لیے ہمیں بھی اپنی زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق گزارنا ہے، اس کے اکارڈنگ اپنی زندگی کو لے کر چلنا ہے. صرف خود ہی نہیں، اپنے دوست، احباب، رشتہ دار، گھر والے، اولاد، بچے، سب کو قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزروانے کی کوشش کرنی ہے. تو آبجیکٹو اس میں مارک کر دیجئے. ہر مجرم کے جرم کا ڈیش اسی پر ہے. ڈیش کے جرم کا بیٹا ذمہ دار نہیں اور نہ بیٹے کے جرم کا ڈیش ذمہ دار ہے. کٹی ہوئی ناک والا ڈیش تمہارا امیر ہو اور وہ تم کو ڈیش کی کتاب کے مطابق لے کر چلے تو اس کی اطاعت اور ڈیش کرو. اے لوگوں، میں ڈیش چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک انہیں تھامے رہو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. یعنی ڈیش اور ڈیش. تو یہ آپ کا آبجیکٹو ہے. آج ہم نے پیج نمبر 43 جو ہے اس کی ریڈنگ کی ہے. آبجیکٹو آپ کو مارک کروا دیا گیا ہے اور آپ نے اس کے اکارڈنگ جو ہے آپ نے اس کو لرننگ کر لینی ہے. ٹھیک ہے، اور جو باتیں اس میں بتائی گئی ہیں اس پر عمل کی بھی کوشش کیجئے گا. السلام علیکم.